बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चंद मुख्तसर बातें करना चाहूँगा। हनीफ अब्बासी साहब और तलाल साहब ने काफ़ी रोशनी डाली है मामलात के ऊपर। मैं आपको JIT रिपोर्ट के हवाले से बात करना चाहूँगा। जो मैंने पहले दिन जिस बदबू की बात की, मैं आज दोबारा उसका जिक्र करता हूँ। जो वॉल्यूम 10 सीक्रेट रखी गई है, वो बात अब मंजर आम पे आ गई है, और बिल्कुल जिस तरह मैंने आपको बताई थी उसी तरह वो जैसे दिन चढ़ा हुआ है वो सच है। उसकी वजह यह है कि इस JIT ने खुद ये डिक्लेयर कर दिया है कि ये जो इन्वेस्टिगेशन है ये नामुकम्मल है। खुद उन्होंने डिक्लेयर किया है। पहले सफे पे अगर आप देखें तो जो 10वीं वॉल्यूम है उसके सामने उन्होंने ऑनगोइंग लिख दिया हुआ है। अगर ये ऑनगोइंग है तो इसकी सिफारिशात कैसे हतमी हो सकती हैं, और ऑनगोइंग ये कैसे है ये भी सुन लें। ये 60 दिन के अंदर अंदर, यानी लिखा हुआ है, एक मिनट बस करो जी, ये लिखा हुआ है कि 60 दिन विद इन 60 डेज, विद इन, इसका मतलब है ये 10 दिन के बाद भी आ सकती थी, ये 20 दिन के बाद भी आ सकती थी। और यकीनन जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था उसमें भी यही तासर दिया गया था कि दौरान तफ्तीश अगर कोई ऐसी चीज सामने आ जाए तो हम उसी वक्त उस इंटरनल रिपोर्ट पे ही फैसला कर देंगे कि छठ मंगनी से फट गया, काम हो गया। यही लिखा हुआ था ना। और देखने में क्या आता है कि 5 मई को यह बनाई जाती है, जिसमें 60 दिन 4 जुलाई को मुकम्मल होते हैं। ये हीले बहाने जो हैं ये नहीं सुने जाएंगे, क्योंकि अगर आप वीकेंड शामिल करें तो वो 18 दिन बनते हैं, वो 18 दिन बनते हैं। इसकी तारीख जो है वो कहीं 22-24 में चले जाती है, और अगर आप ईद की 3 छुट्टियां डालें तो फिर ये 27-30 में चले जाती है। तो इसका मतलब ये कि 10 तारीख जो है वो तो ना उधर है ना इधर है। तो ये एक्सटेंशन दी गई बगैर कहे हुए, और उस एक्सटेंशन में क्या पता चला कि ना सिर्फ अपने मुकर्ररा वक्त में ये मुकम्मल ना हुई जो 5 मेंबर जजेस का बेंच था, बल्कि एक्सटेंशन के दौरान भी अभी तक वो ऑनगोइंग है। और ऑनगोइंग को कह रहे हैं कि इसको सील कर दिया जाए, इसको सीक्रेट रखा जाए। लिखा हुआ है सीक्रेट लिखा जाए, लेकिन जो एक दुक्का जो आई है रिपोर्ट उसी चैप्टर में वॉल्यूम 10 में, वो लीक कर दी गई है दुबई वाली। क्यों ऐसी जो है हरकतें की जा रही हैं? ये डेस्परेशन क्या है? कौन सी चीज हाथ से फिसलते जा रही है कि आप मीडिया में आके एक इंप्रेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो केस में वजन नहीं है, वो आप बजरिया लीक्स तसलसल से ये हरकतें किए चले जा रहे हैं। क्यों वो लीक हुई? क्या इसके ऊपर नहीं सवाल पूछना चाहिए कि सिर्फ वो वाला हिस्सा जो है जो तकवीयत देता है हुकूमती मौकफ की मुखालफत में, वो बड़े आसानी से लीक हो जाता है। इसी तरह से पहले भी ये हरकत की गई, बाकी तमाम महकमों को जिम्मेदार ठहराया गया। इस महकमे को जो JIT के ज़रिए निगरानी काम हुआ वो हुकूमत की जिम्मेदारी डाल दी गई। बड़ी अच्छी बात है। अब ये भी जो लीक है ये भी हुकूमत की जिम्मेदारी होनी है। और अगर खुदा ना खास्ता कोई दुरुस्त काम किया जाए कि म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस का जो लॉ है उसके ऊपर 2 दिन के अंदर रातों रात, जो कैबिनेट की मीटिंग भी नहीं थी, वो तैयार करके जैसे ही उन्होंने मांगी तो वो इधर पैरा बन के आ गया कि जनाब इन्होंने डिले की है। डिले कोई नहीं हुई। आपने 6 तारीख को क्यों नहीं मांगी म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस? असल बात यह है कि आपके हाथ पलड़े कुछ नहीं पड़ा, और अब कभी सोर्स रिपोर्ट के नाम से, कभी फॉन्ट के नाम से, कभी शॉन्ट के नाम से, कभी पॉल कॉक्स, कभी फलाने के नाम से आपने एक जमकट बनाया राम कहानियों का। और इन जो एविडेंशियरी वैल्यू है इनकी, आप इसरार तो किए चले जा रहे हैं कि जनाब हम इसरार करते हैं कि ये इररिवोकेबल है, हम इसरार करते हैं कि ये इररिफ्यूटेबल है, कि ये एस्टेब्लिश हो गया, और साथ नीचे आप सवाल भी डालते जाते हैं उन्हीं चीजों के ऊपर। और जो चीज के लिए आपको कहा ही नहीं गया वो, एक मिनट भाईजान ये आप कर ले, मैं कर लेता हूं। जिस चीज का आपको कहा ही नहीं गया वो भी आपने आकर रिकमेंड कर दिया। लेकिन मैं अपनी बात मुकम्मल करना चाहता हूं इस मौजू पे। आप ये देखें कैसे हैरानगी की बात है कि पूरा वॉल्यूम 1, पूरा वॉल्यूम 2, पूरा वॉल्यूम 3, पूरा वॉल्यूम 4, पूरा वॉल्यूम 5, ये तमाम जो है ये सारे का सारा इस्तेमाल हुआ है कि कतरी के मौकफ को रद्द किया जाए। और कैसी खूबसूरत बात है कि वाहिद वो कतरी है तमाम में से जिसको आप कह रहे हैं कि जनाब हमने जाके इसका नहीं लेना इंटरव्यू,
اس کی سٹیٹمنٹ ہم نے ریکارڈ نہیں کرنی، کیونکہ وہ ریکارڈنگ جو ہے، وہ سٹیٹمنٹ کی ریکارڈنگ جو ہے وہ بالکل اس کا برعکس ہے سارا جو انہوں نے رام کہانی بنائی ہوئی ہے، جو ادھر ادھر سے جوڑ جوڑ کے انہوں نے کہانی بنائی ہوئی ہے کہ ہمارے خیال میں اگر ہم انٹویٹیولی دیکھیں اور شاید یہ اور ایمفسائز کریں تو یہ ہے، یہ لفظ جو ہے یہ ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کو یہ نیشنل انٹرسٹ والی جو ضروریات ہے نا وہ بہت اچھی طرح پتہ ہے۔ ہم نے دیکھا یہاں پر این آر او بنتے ہوئے نیشنل انٹرسٹ کے لیے، ہم نے دیکھے نیب میں پیٹریٹ بنتے ہوئے نیشنل انٹرسٹ کے لیے، ہم نے دیکھا راتوں رات جو ہے ڈیفیکشن کروائی گئی ایک شخص کی تاکہ ووٹ پورے ہو جائے نیشنل انٹرسٹ کے لیے۔ یہ نیشنل انٹرسٹ جو ہے یہ اس دن بھی تھا جس دن عاصم حسین کے خلاف کیس بنایا گیا تھا، یہ اس دن بھی تھا جس دن زرداری صاحب کو کہا گیا تھا، یہ اس دن بھی تھا جس دن یوسف رضا گیلانی نے 5 سال جیل میں کاٹے تھے، یہ وسیم اختر کی دفعہ بھی تھا۔ لیکن یہ نیشنل انٹرسٹ ایک شخص کے لیے نہیں ہے، وہ میرا انوکھا لاڈلا عمران خان، اس کے لیے پارا چنار کی سیریں ہیں، کیونکہ وہ اشتہاری ہے 780A کا، اس کو کوئی جواب نہیں دینا الیکشن کمیشن میں، کیونکہ وہ اشتہاری ہے 780A کا، اس کو کوئی انسداد دہشت گردی کی عدالت کی طرف رجحان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کی زمین کرک نہیں ہو سکتی بغاق سرکار، کیونکہ وہ اشتہاری ہے 780A کا۔ اس کو آج سپریم کورٹ میں جیسے ان کے وکیلوں نے وہی حربے استعمال کیے کرنے کی کوشش کی، ان کو ڈانٹ پڑی آج، وہ ادھر بھی یہی سمجھتا تھا کہ میں تو 780 کا اشتہاری ہوں، مجھے کیا ضرورت ہے سپریم کورٹ کو میں جواب دیتا پھروں۔ اور یہ نہیں نظر آ رہا آپ کو کوئی خدا کو بھی جان دینی ہے اگر تو سب نے وہاں بیٹھ کے اپنے اپنے جگہ پر یہ سیاست کا انتظام کرنا تو آئیں، پھر چھوڑ دیں کرسی اور آئیں میدان میں، کاغذ داخل کروائیں، ووٹ گنوا لیں اپنے۔ ماشاءاللہ نیچے سے فرسٹ آ رہی ہے آپ کی گملہ لیگ، یہ جو پی ٹی آئی ہے، اس نے انصاف دینا جو خود سارے جن کے ہاتھ خون میں رنگے ہوئے ہیں، جن کا اپنا احتساب کمیشن جو اب 2.5 سال ہونے کو جا رہے ہیں، کوئی ان کو پوچھنا کہ نہیں گوارا کرتا، کوئی خدا کی خوفی ہوتی ہے۔ یہ ہمیں بہت اچھی طرح پتا ہے، یہ نیشنل انٹرسٹ کا جو سبق ہے نا، اور یہ جو نیشنل سیکورٹی رسک کا ہے، یہ تمام جمہوری حکومتوں نے ساری عمر 70 سال میں پاکستان میں پڑھ لی اچھی طرح۔ تو آپ آئیں الیکشن کروائیں، ہمیں سب پتا ہے کہ یہ دراصل یہ تمام کوشش یکلخت۔ آپ مجھے بتائیں ایک بات، 52 کیسز بنائے نیب نے نواز شریف کے اوپر، 52 کیسز، 52، آج وہ کدھر ہے ہمیں نہیں پتا، کہاں گئے وہ ہوا میں غائب ہو گئے۔ اس لیے ہم یہ اچھی طرح درس جانتے ہیں، یہ اچھی طرح سمجھ ہمیں کیا ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اس کا سامنا کریں گے۔ بہت شکریہ صاحب، سوال لے لیں پلیز، سوال لے لیں جی۔ آخری سوال یہ ہے سر کہ GIT رپورٹ میں بہت سی انکشافات ہو چکی ہیں، اس میں سب سے بڑی انکشاف یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کی طرف سے 13 سوالات دیے گئے تھے، اس سے بھی شریف خاندان نے GIT کو سیٹسفائی نہیں کروا سکا۔